27 अमेंडमेंट के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो दोनों फोरम हैं सेनेट और कौमी असम्बली में भरपूर एहतजाज किया। और जहाँ तक एहतजाजी किसी तहरीक का ताल्लुक है या किसी बड़े पैमाने पे, उसको तो लीड अचकजई साहब और जो हमारे नासिर अब्बास साहब हैं, अलामा साहब, वो करेंगे। लेकिन कौमी असम्बली की हद तक तो आज भी अगर आपने कवर किया हो, भरपूर एहतजाज हुआ है। मेरी एक राय थी जो मैंने पार्टी को दी थी कि इस पे प्रॉपर हम खिलाफ वोट भी डालें, कि फिर पार्टी क़यादत ने जी जी फैसला किया कि नहीं, हमने इसको बॉयकॉट करना है। हाँ लेकिन साहब, बॉयकॉट उन्होंने तो करने कहा से है कि हम पहले मार्च अंदर करेंगे, काफी और वो जो अब एलामिया आया है सामने, इसमें भी किसी बड़ी मुहिम या किसी मार्च वगैरह का तो नहीं है ऐलान, उसमें भी अवामी मुहिम नहीं है, उसमें भी सुप्रीम कोर्ट तक ही, असेंबली से सुप्रीम कोर्ट तक, और पंजाब में लाहौर हाई कोर्ट तक अरकान असेंबली ही होंगे। देखिए, अब इसका मुझे ज्यादा नहीं इल्म, क्योंकि उसको वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन की जो लीडरशिप है, क़यादत है, उसमें हमारी तरफ से मोहतरम साबिक़ स्पीकर असद कैसर साहब हैं। लीड उसको अचकजई साहब और नासिर साहब कर रहे हैं। तो वो जो भी डायरेक्शन देंगे हम उनको उसमें सपोर्ट करेंगे। बतदरीज इसको बढ़ाया जाएगा, फौरी तौर पे, यानी कि अचानक ही कोई लाखों का मजमा तो नहीं निकाल देना उन्होंने, उसको बतदरीज वो बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा सर, जब ये आईनी तरमीम के खिलाफ तहरीक का ऐलान हुआ तो आपने कहा कारकुनान और अवाम ऐसे दस्तूर को, सुबह बेनूर को हम नहीं मानते। फिर इससे पहले मिशन नूर के तहत वो आजाने देने वाला सिलसिला शुरू हुआ था। आप समझते हैं इस तरह की मुहिम से या इस तरह के मिशन से हुकूमत के ऊपर दबाव पड़ेगा और जो आप चाह रहे हैं वो होगा? देखिए, असल में तो जो प्रेशर पड़ता है वो तो जब मैन ऑन ग्राउंड होते हैं, जब पॉलिटिकल वर्कर ग्राउंड पे होता है। तो जिस तरफ आपका इशारा है मैं उससे इनकार नहीं करता, लेकिन देखिए, खैबर पख्तूनख्वा साइड उसको एक तरफ रख के बाकी बलूचिस्तान में, बिलखुसूस पंजाब में और सिंध में, आप ही बताइए, आप भी तो इन चीजों को देख रही हैं, क्या माहौल ऐसा है कि वहां एक एहतजाज के लिए जब चलते हैं, पॉलिटिकल वर्कर के जहन में ये होता है कि ज्यादा से ज्यादा गिरफ्तारी होगी, आंसू गैस होगी, निकल आएंगे एक दो तीन दिन में, हफ्ता एक में। जो पॉसिबल है वो किया जा रहा है। मैं इस पर सर मैं जी, नहीं समझता आपके कि ज्यादा आपके पुराने क्रिटिसाइज किया साथी जाना चाहिए। मौजूदा सेनेटर्स वो तो जी। ये तक कह रहे हैं कि आप लोगों ने मुखालिफत में वोट ना देकर दिल से तस्लीम किया है, आप लोग वॉकआउट करके निकल गए। अब अगर आप बाहर नहीं आ रहे सड़कों पर या कोई तहरीक नहीं चला रहे, तो हालात की सख्ती को देखते हुए बस आपने इतना सोचा है कि ये असेंबलियों के दरमियान और हाई कोर्ट्स के दरमियान तक ही मार्च पर इक्तफा किया जाए। देखिए, मेरे ख्याल में चूंकि पुराने पॉलिटिकल वर्कर हैं दोनों, अशरफ साहब भी और नासिर अब्बास साहब भी, साथ में असद कैसर साहब हैं, खुद एक पुराने पॉलिटिकल वर्कर हैं, खान साहब की 96 के साथी हैं। तो मेरे ख्याल में इसको वो इसके कैनवस को बतदरीज बढ़ाएंगे। अभी वो स्टार्ट ले रहे हैं। मेरे ख्याल में अब थोड़ा कबल वक्त है ज्यादा तनकीद करना, वो स्टार्ट ले रहे हैं इसको बतदरीज। खैबर पख्तूनख्वा तो चलो वहाँ तो आसान है, लेकिन पंजाब में, बलूचिस्तान और सिंध में जी इसको फैलाएंगे। तो आई होप कि इंशाल्लाह ये थोड़े वक्त के बाद ये अपनी पेस पकड़ेगी। फिलहाल वो स्टार्ट ले रहे हैं। मैं दोबारा इस प्रोग्राम में एट द ठीक। कॉस्ट ऑफ रिपीटिंग ये कहूंगा कि ऐसा मुमकिन नहीं होता कि फौरी तौर पे 10 लाख बंदा रोड पे खड़ा कर दें। आपको थोड़ा टेम्पो बिल्ड करना पड़ता है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अचकजई साहब को ठीक और नासिर अब्बास साहब को, इनको सर। थोड़ा सा हमें स्पेस ठीक। देना चाहिए। जी। और वो टेम्पो सर काफी टाइम हो गया, अब पीटीआई जो है वो बिल्ड नहीं कर पा रही जिस टेम्पो में आप लोग माहिर समझे जाते थे। अब मुझे बताइए, जस्टिस मंसूर और जस्टिस अथर मिनुल्लाह, इनके इस्तीफे भी हो गए, मंजूर भी हो गए, तो क्या आप लोगों का इरादा है कोई इनसे राब्ता वगैरह करने का, कोई मुश्तरका हिकमत अमली बनाने का? दोनों काबिल कदर शख्सियात हैं, और मैं नहीं समझता कि वो किसी जमात से अलाइन है। उन्होंने, जैसे अत्थर साहब जी की अगर आप जजमेंट्स देख लें, तो वो सभी जमातों के खिलाफ उनके फैसले आए हैं। लॉ अबाइडिंग एक जज हैं, कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट हैं। और दूसरे जो हमारे मंसूर साहब हैं, वो तो एक सेलिब्रेटेड जूरिस्ट हैं हमारे। बदकिस्मती से हमारा मुल्क, हमारी रियासत उनसे वो फायदा नहीं ले सका जो लेना चाहिए था। मैं नहीं समझता उनको पोलिटिसाइज किया जाना चाहिए। आप ये किसी उनका किस्म का अपना कोई फैसला फायदा लेने होगा। का इरादा रखते हैं? मेरे ख्याल में मेरे ख्याल में ये उनका अपना फैसला होगा कि वो आगे क्या करना चाहते हैं। मैंने अलबत्ता कल एक बात की थी, और मैं किसी शख्सियत के खिलाफ तो बात नहीं करता, लेकिन मैंने ये बात की थी कल कि जब 9 अप्रैल की रात ये ठीक। आपका भाई
یہ ایک عمران خان کا صفائی کڑا تھا وہاں پارلیمان میں، کاش اس رات ہائی کورٹ نہ کھلتی تو یہ دن ہمیں نہ دیکھنا پڑتا. وہ رات تھی سٹینڈ لینے کی. اس رات ہائی کورٹ کے کھلنے سے وہ جو رجیم چینج کا جو پروسیس چل پڑا تھا وہ بدقسمتی سے وہ سارا ہو گیا. تو بعض اوقات تاریخ میں کچھ لمحات ہوتے ہیں جو سٹینڈ لینے کے ہوتے ہیں، وہ رات تھی سٹینڈ لینے کی. بالکل ٹھیک. 27 امینڈمنٹ کے خلاف پاکستان تحریک انصاف نے جو دونوں فورم ہیں سینٹ اور قومی اسمبلی میں بھرپور احتجاج کیا. اور جہاں تک احتجاجی کسی تحریک کا تعلق ہے یا کسی بڑے پیمانے پہ، اس کو تو لیڈ اچکزئی صاحب اور جو ہمارے ناصر عباس صاحب ہیں، علامہ صاحب، وہ کریں گے. لیکن قومی اسمبلی کی حد تک تو آج بھی اگر آپ نے کور کیا ہو بھرپور احتجاج ہوا ہے. میری ایک رائے تھی جو میں نے پارٹی کو دی تھی کہ اس پہ پراپر ہم خلاف ووٹ بھی ڈالیں، کہ پھر پارٹی قیادت نے فیصلہ کیا کہ نہیں ہم نے اس کو بوائے کاٹ کرنا ہے. لیکن انہوں نے تو کہا ہے کہ ہم مارچ کریں گے، اور وہ جو اعلامیہ آیا ہے سامنے اس میں بھی کسی بڑی مہم یا کسی مارچ وغیرہ کا تو نہیں ہے اعلان، اس میں بھی عوامی مہم نہیں ہے، اس میں بھی سپریم کورٹ تک ہی، اسمبلی سے سپریم کورٹ تک، اور پنجاب میں لاہور ہائی کورٹ تک اراکین اسمبلی ہی ہوں گے. دیکھیں اس کا مجھے زیادہ نہیں علم، کیونکہ اس کو وہ تحریک تحفظ آئین کی جو لیڈرشپ ہے، قیادت ہے، اس میں ہماری طرف سے محترم سابق اسپیکر اسد قیصر صاحب ہیں. لیڈ اس کو اچکزئی صاحب اور ناصر صاحب کر رہے ہیں. تو وہ جو بھی ڈائریکشن دیں گے ہم ان کو اس میں سپورٹ کریں گے. بتدریج اس کو بڑھایا جائے گا، فوری طور پہ، یعنی کہ اچانک ہی کوئی لاکھوں کا مجمع تو نہیں نکال دینا انہوں نے، اس کو بتدریج وہ بڑھائیں گے انشاءاللہ. اچھا سر، جب یہ آئینی ترمیم کے خلاف تحریک کا اعلان ہوا تو آپ نے کہا کارکنان اور عوام ایسے دستور کو، صبح بے نور کو ہم نہیں مانتے. پھر اس سے پہلے مشن نور کے تحت وہ آزانے دینے والا سلسلہ شروع ہوا تھا. آپ سمجھتے ہیں اس طرح کی مہم سے یا اس طرح کے مشن سے حکومت کے اوپر دباؤ پڑے گا اور جو آپ چاہ رہے ہیں وہ ہوگا؟ دیکھیں اصل میں تو جو پریشر پڑتا ہے وہ تو جب مین آن گراؤنڈ ہوتے ہیں، جب پولیٹیکل ورکر گراؤنڈ پہ ہوتا ہے. تو جس طرف آپ کا اشارہ ہے میں اس سے انکار نہیں کرتا، لیکن دیکھیے خیبر پختونخوا سائیڈ اس کو ایک طرف رکھ کے باقی بلوچستان میں، بالخصوص پنجاب میں اور سندھ میں، آپ ہی بتائیے، آپ بھی تو ان چیزوں کو دیکھ رہی ہیں، کیا ماحول ایسا ہے کہ وہاں ایک احتجاج کے لیے جب چلتے ہیں پولیٹیکل ورکر کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ گرفتاری ہوگی، آنسو گیس ہوگی، نکل آئیں گے ایک دو تین دن میں، ہفتہ ایک میں، جو پاسبل ہے وہ کیا جا رہا ہے. میں اس سر جی، آپ کے پرانے ساتھی موجودہ سینیٹرز وہ تو یہ تک کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے مخالفت میں ووٹ نہ دے کر دل سے تسلیم کیا ہے، آپ لوگ واک آؤٹ کر کے نکل گئے. اب اگر آپ باہر نہیں آ رہے سڑکوں پر یا کوئی تحریک نہیں چلا رہے تو حالات کی سختی کو دیکھتے ہوئے بس آپ نے اتنا سوچا ہے کہ یہ اسمبلیوں کے درمیان اور ہائی کورٹس کے درمیان تک ہی مارچ پر اکتفا کیا جائے. دیکھیں میرے خیال میں چونکہ پرانے پولیٹیکل ورکر ہیں دونوں، اچکزئی صاحب بھی اور ناصر عباس صاحب بھی، ساتھ میں اسد قیصر صاحب ہیں، خود ایک پرانے پولیٹیکل ورکر ہیں، خان صاحب کی 96 کے ساتھی ہیں. تو میرے خیال میں اس کی کینوس کو بتدریج بڑھائیں گے. ابھی وہ سٹارٹ لے رہے ہیں، میرے خیال میں تھوڑا قبل از وقت ہے زیادہ تنقید کرنا. وہ سٹارٹ لے رہے ہیں اس کو بتدریج. خیبر پختونخوا تو چلو وہاں تو آسان ہے، لیکن پنجاب میں، بلوچستان اور سندھ میں اس کو پھیلائیں گے. تو آئی ہوپ کہ انشاءاللہ یہ تھوڑے وقت کے بعد یہ اپنی پیس پکڑے گی. فی الحال وہ سٹارٹ لے رہے ہیں. میں دوبارہ اس پروگرام میں ایٹ دی کاسٹ آف ریپیٹنگ یہ کہوں گا کہ ایسا ممکن نہیں ہوتا کہ فوری طور پہ 10 لاکھ بندہ روڈ پہ کھڑا کر دیں. آپ کو تھوڑا ٹیمپو بلڈ کرنا پڑتا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اچکزئی صاحب کو اور ناصر عباس صاحب کو ان کو تھوڑا سا ہمیں اسپیس دینا چاہیے. جی، اور وہ ٹیمپو سر کافی ٹائم ہو گیا، اب پی ٹی آئی جو ہے وہ بلڈ نہیں کر پا رہی جس ٹیمپو میں آپ لوگ ماہر سمجھے جاتے تھے. مجھے بتائیے، جسٹس منصور اور جسٹس اطہر من اللہ ان کے استعفے بھی ہو گئے، منظور بھی ہو گئے، تو کیا آپ لوگوں کا ارادہ ہے کوئی ان سے رابطہ وغیرہ کرنے کا، کوئی مشترکہ حکمت عملی بنانے کا؟ دونوں قابل قدر شخصیات ہیں اور میں نہیں سمجھتا کہ وہ کسی جماعت سے الائن ہیں. انہوں نے جیسے اطہر صاحب کی اگر آپ ججمنٹس دیکھ لیں تو وہ سبھی جماعتوں کے خلاف ان کے فیصلے آئے ہیں. لا ابائڈنگ ایک جج ہیں، کانسٹیٹیوشنلسٹ ہیں. اور دوسرے جو ہمارے منصور صاحب ہیں وہ تو ایک سیلیبریٹڈ جورسٹ ہیں ہمارے.
बदकिस्मती से हमारा मुल्क, हमारी रियासत उनसे वो फायदा नहीं ले सका जो लेना चाहिए था। मैं नहीं समझता उनको पोलिटिसाइज किया जाना चाहिए। आप ये किसी उनका किस्म का अपना कोई फैसला फायदा लेने होगा। का इरादा रखते हैं? मेरे ख्याल में ये उनका अपना फैसला होगा कि वो आगे क्या करना चाहते हैं। मैंने अलबत्ता कल एक बात की थी, और मैं किसी शख्सियत के खिलाफ तो बात नहीं करता, लेकिन मैंने ये बात की थी कल कि जब 9 अप्रैल की रात ये आपका भाई, ये एक इमरान खान का सिपाही खड़ा था वहां पार्लियामान में, काश उस रात हाई कोर्ट ना खुलती तो ये दिन अकेले? हमें ना देखना पड़ता। वो रात थी स्टैंड लेने की। उस रात हाई कोर्ट के खुलने से वो जो रेजीम चेंज का जो प्रोसेस चल पड़ा था, वो जी, बदकिस्मती से वो सारा हो गया। तो बाज़ औक़ात ठीक, तारीख में कुछ लम्हात होते हैं जो चले, स्टैंड लेने के होते हैं। वो रात थी स्टैंड लेने की। बिल्कुल।